अहम खबर देंगे आपको। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों का तफसीली फैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का अभाम दूर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने अभाम की दरख्वास्त पर तहरीरी ऑर्डर जारी कर दिया। फैसले की रोशनी में पार्टी सर्टिफिकेट जमा कराने वाले पीटीआई के कामयाब उम्मीदवार हैं। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे बशारत राजा से। बशारत, तफसीली फैसला सामने आ चुका है। जी, सुप्रीम कोर्ट ने इस सिलसिले में तफसीली फैसला जारी कर दिया और जो इबाहम की दरख्वास्त दी गई थी उस पर तहरीरी आर्डर जारी कर दिया। और उस तहरीरी आर्डर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि 41 कैंडिडेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, जो आजाद उम्मीदवार थे जिन्हें कहा गया था उन्होंने पार्टी सर्टिफिकेट जमा करना, फिर 4 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नोटिफिकेशन जारी करे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। और आज ही उनका नोटिफिकेशन जारी करने के हवाले से उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि आज नोटिफिकेशन जारी करे। ये याद रहे कि 12 जुलाई को जब फैसला दिया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने जो शॉर्ट ऑर्डर किया था उसमें कोई 81 के करीब ऐसे उम्मीदवार थे जिनके मतलब कहा गया था कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, और 40 ऐसे उम्मीदवार थे जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें नोटिफिकेशन, जिन्होंने बयान हल्फी जमा किया था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। लेकिन 41 उम्मीदवार ऐसे बाकी बच गए थे जिन्होंने बयान हल्फी तो जमा करवाया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें नोटिफिकेशन जारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया था। और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से उनकी दरख्वास्त जो दी गई थी कि इबहाम है इस पर, उन्होंने इस हवाले से आज 4 सफ़ात का तफसीली फैसला जारी किया और ये कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं। उस सिलसिले में आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी करे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। जी अच्छा बशारत, ये भी बताइएगा जैसे कि आपने कहा 41 कैंडिडेट जिनको सर्टिफिकेट जारी किए गए, तो उनमें कौन कौन शामिल है? ये उसमें सनाउल्लाह मस्ती खेल और इसके अलावा बैरिस्टर गोयर जो पार्टी चेयरमैन हैं वो भी आज़ाद उम्मीदवारों में शामिल थे। इसके अलावा शेर अफजल मरवत और दिगर कई और भी लोग जो खैबर पख्तूनख्वा से कुछ लोग थे, और साउथ पंजाब से और सेंट्रल पंजाब से कुछ लोग थे जो आज़ाद कैंडिडेट में जिन्हें रखा गया था। और जिस हवाले से इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट में ये उनके कागजात जमा करवाए थे कि ये आज़ाद कैंडिडेट हैं, लेकिन उन्हीं आज़ाद कैंडिडेट को आज जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये तफसीली फैसले में ऑर्डर किया है कि फिल 4 इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी करे, क्योंकि इन लोगों ने हल्फी जमा करवाए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे जो उनकी हमायत से ये कामयाब हुए थे। और आज उन्हें फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नोटिफिकेशन जारी करे। याद रहे कि इससे पहले 40 ऐसे उम्मीदवार थे जिन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नोटिफिकेशन जारी किया था, और 41 उम्मीदवार ऐसे थे जिन्हें नोटिफिकेशन जारी नहीं किया था। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दी थी कि हमें इस पर इबाहम है। 12 जुलाई के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा था कि अगर किसी को कोई इबाहम हो तो वो हमसे रुजू कर सकता है, चैम्बर में रुजू कर सकता है। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से चैम्बर से रुजू किया गया था, जिस पर आज उन्हें बाज़ाब्ता जवाब दिया गया कि ये 41 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं और फिल 4 इनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। जी ठीक है बशारत, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील ने भी हमें ज्वाइन किया है। खालिद साहब, मखसूस नशिस्तों का तफसीली फैसला जारी कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो इलेक्शन कमीशन का अभाम भी दूर कर दिया। देखिए, अगर इस फैसले का पैरा 5 और 6 पढ़ें तो सिर्फ इबाहम दूर नहीं किया, बल्कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बदनीयती थी और जो इंसाफ की राह में रुकावट पैदा करने की जो कोशिश की गई या ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए, उनको भी पॉइंट आउट किया गया इन पैराग्राफ 5 और 6 के अंदर। और सुप्रीम कोर्ट ने इनडायरेक्टली ये एक बरहमी का भी इजहार किया कि अगर पूरा इलेक्शन प्रोसेस देखा जाए तो उसमें बैरिस्टर गोहर ही खतो किताबत कर रहे हैं, उन्हीं के दस्तखतों से इंतखाबी जो लिस्टें तरतीब दी गई, उन्हीं के खतो किताबत के जरिए तमाम जो है कि इलेक्शन का प्रोसेस हो या इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो या इंतखाबात से मुतल्लिक, सिंबल से मुतल्लिक, टिकट से मुतल्लिक सारी चीज़ें अगर उनसे हो रही हैं, और फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने जितने फैसले चैलेंजेस किए या पीटीआई को जहां जहां उन्होंने फरीक बनाया तो वहां भी बैरिस्टर गोहर को फरीक बनाया हुआ है, तो जब आप उनको तस्लीम कर रहे हैं और फिर 8 ये जजेस और इनके अलावा 3 और मोअज़्ज़ज़ जजेस बशमूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो ये तस्लीम करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी जमात थी, है और इलेक्शन कमीशन में इनलिस्टेड है और उसको इलेक्शन से आउट नहीं किया जा सकता, बहस इसलिए कि उनसे इंतखाबी निशान ले लिया गया। तो इसके बाद
اور خط و کتابت بھی ساری بیرسٹر گور کے ساتھ ہے، تو پھر یہ سوال پوچھنا جو ہے کہ یہ جان بوجھ کر تاخیری حربے استعمال کرنا اور انصاف کے تقاضوں کو پورے نہ کرنا، یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے قرار دیا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں وہ جو ساری کی ساری انٹینشنز یا جو کولیبریشن نظر آ رہی تھی ہمیں حکومت کی الیکشن کمیشن کے ساتھ کہ کسی طرح سے بھی پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو آزاد رکھا جائے اور ان کے اوپر دباؤ ڈال کر ان کو پھر مجبور کیا جائے کہ وہ حکومت کی کانسٹیٹیوشنل یا لیگل پیکیج کے اوپر جو ان کو مطلوبہ 2/3 اکثریت ہے اس کے لیے ووٹ حاصل کیے جائیں۔ انڈائریکٹلی جو ہے کہ اس چیز کے اوپر بھی یہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے جی کہ آپ نے یہ کام ٹھیک نہیں کیا۔ دوسری بات جو ہے کہ اب اس فیصلے کے بعد جو ہے کہ میرا خیال ہے کہ اب تو پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی خواب وہ جو 41 میں سے ایک جو ہے رحیم یار خان سے جو ممبر منتخب ہوئے تھے وہ انتقال کر گئے تھے، کل الیکشن بھی ہو گیا اور وہاں پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ابھی کامیاب ہوئے انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا، تو 40 ارکان جو مزید جو آزاد ڈکلیئر کیے گئے تھے، جن میں سے گزشتہ 2-3 دنوں سے حکومتی حلقوں سے خبریں چلوائی جا رہی تھیں یہ 5 یا 6 یا 10 ارکان جو ہے وہ حکومت کو سپورٹ کریں گے، کانسٹیٹیوشنل پیکج پہ ووٹ دیں گے اور 2/3 میجورٹی اس میں حکومت نے حاصل کر لی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب وہ بھی بائنڈنگ ہو گئے ہیں آرٹیکل 63 کی، جس کے تحت اب پارٹی پالیسی جو ہوتی ہے اس کی ڈائریکشن کے پابند ہوتے ہیں، تو اب آپ پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ نہیں دے سکیں گے۔ تو میرا خیال ہے اس فیصلے کا اس وقت آنا جو ہے کہ وہ حکومت کی جانب سے جو 2/3 میجورٹی کے لیے کوششیں کی جا رہی تھی اور ایک کانسٹیٹیوشنل پیکج کے لیے بات کی جا رہی تھی، اس کے اوپر سب سے بڑا جو ہے ان کو یہ دھچکا لگے گا، اور ان کو اب وہ مطلوبہ حمایت حاصل کرنے کے لیے اگر JUI سپورٹ بھی کرتے نیشنل اسمبلی میں تو بھی حکومت کو شاید ابھی جو ہے کہ وہ 2/3 اکثریت جو ہے کہ ممکن نہیں ہوگی۔ اچھا خالد صاحب، آپ کی بات بھی ٹھیک ہے، جیسے یہ فیصلہ آیا ہے تو پھر یہ کہا جائے کہ یہ انتظامی معاملہ تھا اور الیکشن کمیشن نے اس کو پیچیدہ بنایا ہے؟ بالکل، یہ اس کے اندر آپ اگر پیرا 5-6 پڑھیں اور پیرا 3 بھی، تو اس کے اندر یہ چیز ابھی ان 8 معزز جج صاحبان نے بھی یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ یہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو بنیادی ذمہ داری ہے آئین پاکستان کے تناظر کے اندر جو صاف شفاف الیکشن کروانا ہے، اس میں جو چیزیں آتی ہیں تو اس میں ان کو صرف نوٹیفائی کرنا ہے، لیکن جس انداز کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان ہر سٹیج کے اوپر ہر مرحلے پر جو ہے کہ وہ ایک فریق بن گیا اور ہر بار اس نے جو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پوزیشن لی، اور کبھی ان کی انتخابی نشان سے لے کر انٹرا پارٹی الیکشن سے لے کر ان کے کاغذات نامزدگی سے لے کر پھر ان کو انتخابی نشانات کی الاٹمنٹ اگر آپ دیکھیں، اور پھر اس کے بعد بھی مخصوص نشستوں کے معاملے میں بھی ہر موقع کے اوپر ہر مرحلے پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہ پوزیشن لی جو اس کو جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے اس کے منافی ہے وہ۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ابھی بھی جو ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جس حد تک پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اب ان کے اوپر تنقید کرتی ہے کہ وہ تمام کے تمام جو ہیں کہ لوگ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں الیکشن کمیشن کے ممبران اور چیئرمین اور چیف الیکشن کمشنر، کیونکہ جو ان کی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری ہیں انہوں نے اس کے خلاف کام کیا ہمیشہ۔ تو اس کے اوپر اب ان عدالتی فیصلوں کو اگر دیکھا جائے تو ان کے موقف کے اوپر پھر یہ دلیل ثابت ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، اور وہ دلیل وزنی دکھائی دیتی ہے کہ اس کے اندر وزن ہے۔ الیکشن کمیشن جو ہے کہ اس نے ہر موقع کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پوزیشن لی، اور اگر عدالتی فیصلے بھی ہوئے تو ان کے کلیئرٹی کے باوجود جو ہے کہ الیکشن کمیشن نے پھر بھی جو ہے کہ تاخیری حربے استعمال کرنے کی کوشش کی اور کہیں نہ کہیں انڈائریکٹلی حکومت کو سپورٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ خالد صاحب، جب یہ معاملہ آیا تھا آزاد ارکان کو پارٹی ایفیلیشن شو کرنے کا اور درخواستیں جمع کرائی گئی تھی، تو تب بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے اسی چیز پر وضاحت مانگی جا رہی تھی کہ پارٹی کا سربراہ موجود نہیں ہے تو یہ درخواستیں کیسے منظور کی جا سکتی ہیں؟ دیکھیں، اسی فیصلے میں یہ لکھا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن یہ کیسے ازیوم کر رہا ہے کہ پارٹی سربراہ نہیں ہے۔ جس شخص نے بیرسٹر گوہر نے ابھی ایک سرٹیفکیٹ دیا کہ ہم ان کی جو شمولیت ہے اس کو قبول کر رہے ہیں اور ان کو اپنی پارٹی کا حصہ بنا رہے ہیں، اسی شخص کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی ہر پٹیشن میں PTI کے چیئرمین کے طور کے اوپر فریق بنایا ہوا ہے۔ جب آپ ان کو تسلیم کر رہے ہیں فریق بنا کر، پھر آپ اس پارٹی کو بھی تسلیم کر رہے ہیں، اس کے چیئرمین کو بھی تسلیم کر رہے ہیں، ان کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوتے ہیں تو اس پہ نوٹس بھی انہی کو کرتے ہیں بیرسٹر گور کو، اور پھر الیکشن پروسیس سے پہلے جتنی خط و کتابت ہوئی، جتنی جو ہے کہ اس وقت بھی انتخابی نشان یا ٹکٹوں سے متعلق جتنے بھی خطوط تھے وہ سارے کے سارے سائن بائی بیرسٹر گور تھے۔ تو جب آپ نے اس وقت ساری چیزیں تسلیم کی تو اب تسلیم کیوں نہیں کر رہے آپ؟ یہ وہ بنیادی نقطہ تھا جس کی بنیاد پہ بھی یہ بھی سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ تمام ڈاکومنٹس PTI نے اس کے الیکشن کمیشن کے اعتراض یا بذاتی درخواست کے جواب میں لگائے کہ الیکشن کمیشن ہر مرحلے پر ہمیں
बैरिस्टर गौहर को तस्लीम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आके उनको तस्लीम नहीं कर रहे, तो इसका ये मतलब है कि यहाँ पे उनकी मेलाफाइडी इंटेंशन है, ये बदनीति पर मबनी उनकी है और ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। उसी को सुप्रीम कोर्ट ने फिर तस्लीम किया और ये करार दिया कि बैरिस्टर गौहर के दस्तखतों से जारी किया गया सर्टिफिकेट है उसको तस्लीम किया जाए और फौरी तौर के ऊपर वो जो बाकी अरकान है, अभी तो 40 रह गए, 41 थे, कि उनकी जो है कि पार्टी एफिलिएशन का जो है कि वो सर्टिफिकेट नोटिफिकेशन जारी किया जाए इलेक्शन कमीशन। और खालिद साहब, बाकायदा इस फैसले में ये भी लिखा गया है कि तहरीक इंसाफ एक पार्टी थी और अब भी वो पार्टी है, उसको तस्वर किया जाएगा और किसी भी तरह से किसी सियासी या आईनी और कानूनी हकूक से मुतासिर नहीं किया जा सकता। बजा के ये बात थी कि पीटीआई के पास उस वक्त सिंबल नहीं था, लेकिन इस फैसले में भी यही कहा गया है कि सिंबल का ना होना इलेक्शन में हिस्सा लेने से नहीं रोक सकता। बिल्कुल, ये जब हेयरिंग हो रही थी इस केस की, तो उस वक्त इलेक्शन कमीशन ने खुद भी ये तस्लीम किया। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे अगर आप जाएं, जो इनलिस्टेड पार्टीज हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल है। जब उनकी लिस्ट शामिल है, जब इसी तरह से फिर जब कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को खत लिखा गया कि कौन से उम्मीदवार कौन से अरकान किस किस जमात से हैं या कौन कौन सी पार्टी हैं, तो उसके अंदर भी वो शामिल है। तो जब तमाम खतों किताबत के अंदर पीटीआई शामिल है, वो इनलिस्टेड पार्टी है, वो पार्टी खत्म नहीं हुई, तो फिर उसको इलेक्शन से कैसे आप जो है दूर कर सकते हैं या उनके उम्मीदवारों को आज़ाद कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं? ये वो बुनियादी नुकता था जिसकी बुनियाद के ऊपर उस हेयरिंग के दौरान भी मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने, जिनमें अभी तो 8 ये जजेस ने जारी किया, लेकिन बाकी 3 जजेस जो हैं और भी ऐसे थे जिन्होंने इस चीज़ को तस्लीम किया था कि पीटीआई जमात है